बहरहाल FIR दर्ज हुई, उस पर 295C की दफा भी लगा दी गई और उसके बाद उसे गिरफ्तार भी कर लिया गया। अब इसके बाद तो अदालतों का काम था। इस दफा पुलिस ने बेवकूफी नहीं की कि उन्होंने उसको उसी थाने में रखा हो जहां पे लोग आ सकते थे। उन्होंने उसे कैंट में शिफ्ट कर दिया ताकि मॉब जो है चढ़ाई ना कर सके। ये पुलिस ने बड़ी अक्लमंदी से काम लिया, क्योंकि सवात इंसिडेंट में यही गलती हुई थी। हमने उस वक्त भी हाईलाइट की थी कि ये बेवकूफी ना किया करें कि आप तौहीन मजहब के इल्जाम में जब लोगों को गिरफ्तार करते हैं तो फिर उसी शहर के थाने में रख देते हैं। वहां तो जब पब्लिक आएगी तो 10-15 पुलिस वाले इतने बड़े मॉब को, हुजूम को कैसे कंट्रोल कर सकते हैं। इस दफा उन्होंने खैर ये बेवकूफी रिपीट नहीं की, उन्होंने उसे कैंट थाने में शिफ्ट किया और आप देख रहे हैं कि थाने के बाहर भी वो गेट के साथ जो कुछ कर रहे हैं, और वहां पर कुछ समझदार उलमा थे जो पब्लिक को समझा रहे थे कि आप ये हरकत ना करें, कानूनन हम इन मामलात को लेके चलेंगे। लेकिन अवाम जाहिर है कि किसकी सुनती है। उलमा ने उनकी तरबियत ऐसी कर दी है कि अब संजीदा उलमा की गुफ्तगू तो उन्हें समझ ही नहीं आती। अल्टीमेटली जब ये इतना शोर शराबा देखा, फिर वीडियो भी सामने आ चुकी थी, तो वहीं पर एक शख्स जो सरकारी मुलाजिम था, जो पुलिस का मुलाजिम था, वहां से तनख्वाह लेकर खा रहा था और उसकी जिम्मेदारी यह थी कि वो स्टेट के मामलात को प्रोटेक्ट करे, ना कि ये कि कानून हाथ में ले। ये तो बिल्कुल इस तरीके से है कि नबी इस्लाम ने गज़वा बदर के मौका पर कुछ कैदी गिरफ्तार किए और वहां कोई सहाबी जो है वो टार्जन बनने की नाउजुबिल्लाह कोशिश करता और नबी इस्लाम से पूछे बगैर उन कैदियों को कत्ल कर देता। ये सेम वही हरकत हुई है। ये तो लीडर का काम है, कानून का काम है कि कैदियों के बारे में क्या फैसला करना है। लेकिन जाहिर है कि यहां पे आपको पता है उलमा ने जो ब्रेन वॉशिंग की हुई है और लोगों के बच्चों को ये वर्गलाते हैं। इस दफा भी कोई मौलवी सामने नहीं आया ये काम करने के लिए, ना किसी मौलवी का बच्चा सामने आया, ना ये लोग जिहाद में जाते हैं जो इन्होंने जिहाद डिक्लेयर किया हुआ है, और ना इस किस्म की एक्स्ट्रा जुडिशियल एक्टिविटीज में आपको कभी कोई मौलवी नजर आएगा। वो आराम से इस तरह की एक्टिविटीज के बाद चंदे इकट्ठे करेंगे। उनको खूब समझ है कि दुनिया में कैसे रहना है। ये लोगों के बच्चों का दिमाग ये खराब करते हैं। उसने वहां पे झूठ बोला, उसने कहा मैं इसका रिश्तेदार हूं, इस बहाने वो उसके करीब गया और हवालात में अभी वो जेल तक नहीं पहुंचा था। जेल में तो इस तरह की एक्टिविटी परफॉर्म होना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल होता है। पाकिस्तान में अगर सबसे ज्यादा कोई सेफ जगह है तो जेल है, लेकिन हवालात के अंदर चूंकि वो पुलिस वाले भी आते जाते हैं, वहां उनके पास असला भी होता है, उसने जाके उसके ऊपर पूरी गानी खाली कर दी और उसने एक जरिया समझा कि मैं एक आसान रास्ते से जन्नत कमा लूंगा, जो जन्नत वो समझता है। इस पर तुर्रा यह कि उसके बाप को लोग हार पहना रहे हैं जाके, वो भी वीडियो आपने देखी है। मुबारकबाद पेश कर रहे हैं कि आपने क्या अच्छी तरबियत की थी अपने बेटे की। यह तरबियत की थी कि उसने नमक हरामी की है, स्टेट के साथ अपनी नौकरी हराम की है। अगर इसका कोई जवाब मौलवी ये देना कि जब गुस्ताखी होगी तो फिर स्टेट का कानून पीछे रह जाएगा और हम कानून को खुद हाथ में लेंगे, तो फिर हम इनसे ये कहेंगे कि नबी इस्लाम के सहाबा किराम ने कानून हाथ में क्यों नहीं लिया गज़वा बदर के कैदियों के केस में कि उन कैदियों को कत्ल कर देते जो वाकईतन गुस्ताखे रसूल थे। इसका मतलब है तुम्हारी तरबियत में कमी है, तुम्हारा दीन और है और कुरान और सुन्नत का दीन और है। अब उनमें कई ऐसे कैदी हैं जो बाद में असहाब बने हैं। सुहेल इब्ने अम्र रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, जिन्होंने नबी इस्लाम की वफात के मौका पर जब खतरा था कि अहले मक्का मुर्तद हो जाएंगे तो उन्होंने काबे में खड़े होकर तकरीर की थी। ये उन्हीं कैदियों में शामिल थे। पता नहीं इन्होंने दीन कहां से सीखा हुआ। और मुबारक बातें पेश कर रहे हैं कि जी बड़ा नेकी का काम किया आपके बेटे ने। ये इस वक्त तो मुबारक बातें पेश करेंगे, 2-4 हफ्ते ये चीज गर्म रहेगी, फिर वो बेचारा पूरी जिंदगी जेल काटेगा, उसका कोई पुरसाने हाल नहीं होगा। इससे पहले आपको पता पेशावर में एक मेंटल आदमी था जिसने कोई दावा नबूवत किया था, उसे एक छोटे बच्चे ने कत्ल कर दिया। उस वक्त उसे वो गाजी कह रहे थे, उसके हाथ चूम रहे थे, हमारे ये
چند جاہل قسم کے وکلا پڑھے لکھے بھی ہیں، لیکن ان میں سے زیادہ تر جو مذہبی موٹیویٹڈ لوگ ہیں نا، وہ پڑھے لکھے جاہل ہیں. وہ اس کے ہاتھ چوم رہے تھے، ابھی تک وہ اندر ہے جی، تیسرا چوتھا سال ہے. اس کے بعد ہمارا جو ایک اسٹوڈنٹ تھا بینک مینیجر، جس بیچارے نے صرف یہ کہا کہ بھائی سنتیں جو ہیں وہ پڑھنے میں زیادہ دیر نہ لگایا کرو، فرض پڑھ کے واپس آ جایا کرو، تمہاری سیکیورٹی کی ڈیوٹی ہے. اس سیکیورٹی گارڈ نے اسے شہید کر دیا. اور اس وقت وہ کہہ رہے جی میں نے تو خالصتاً اللہ کے لیے کیا، اور لوگ بھی نعرے مار رہے ہیں. وہ بھی اندر ہے بھائی، اسے تو سزا بھی ہو چکی ہوئی ہے. کیا نکلا اس میں سے؟ کچھ بھی نہیں نکلا. یہ بھی دیکھیں 2-4 دن معاملہ گرم رہے گا، الٹیمیٹلی انجام کیا ہوگا؟ پوری زندگی وہ جیل میں سڑے گا، باہر نہیں نکلتا وہ. اچھا، اس کے بعد بے وقوفی آپ دیکھیں کہ جب اس کے پوسٹ مارٹم کا مسئلہ آیا تو ظاہر ہاسپٹل میں لے کر جانا تو ایک مشکل کام تھا. انہوں نے وہیں پر ڈاکٹر بلوایا، اس کا پوسٹ مارٹم تھانے کے اندر ہی کروایا. اس کے بعد جب لاش حوالے کی ہے لواحقین کی، تو اس کے لیے جو قبر کھودی گئی ہے وہاں پہ اسے دفن بھی نہیں کرنے دے رہے. یعنی یہ کون سا دین ہے؟ ایون وہ نان مسلم بھی ہوتا تب بھی یہ کچھ کیا جاتا. آپ نے ایک شخص سے اس کی زندگی چھین لی ہے، دیٹس آل. ہاں کوئی اللہ کی طرف سے معجزہ ہو جائے کہ واقعتاً اللہ کے نزدیک بھی وہ گستاخ ہو اور اللہ تعالیٰ اسے قبر میں دفن نہ ہونے دے اور اس کی لاش باہر پھینک دی جائے، وہ ایک معاملہ الگ ہے. لیکن عوام الناس نے تو کوئی انٹروین نہیں کرنا اس حوالے سے. بخاری مسلم میں ہے، نبی علیہ السلام نے تو عبداللہ ابن ابی کا بھی جنازہ پڑھایا. اس کے منہ میں اپنا لعاب لگایا، اپنا کرتا مبارک کفن کے طور پر دیا، اور اللہ تعالیٰ یہ سارا منظر دیکھ رہا تھا. حالانکہ نبی علیہ السلام کو پتا تھا کہ اس نے اوپر سے کلمہ پڑھا ہوا ہے، اس کی حرکتیں بھی کلیئر تھی. صحابہ کو جب پتا تھا، حضرت عمر جو سامنے آگے کھڑے ہو گئے، اگر حضرت عمر کو یہ پتا تھا یہ منافق ہے، نبی علیہ السلام نے کہا کہ جب تک مجھے اللہ نہیں روکے گا میں اس کے لیے دعائے مغفرت کروں گا. اور پھر اللہ تعالیٰ نے انتظار کیا، نبی علیہ السلام نے جنازہ پڑھایا، دفنایا، سب کچھ کیا. پھر اللہ تعالیٰ نے سورہ توبہ کی آیات نازل کی کہ بس اب کے بعد آپ نے کسی منافق کی قبر پہ نہیں کھڑے ہونا، نہ اس کا جنازہ پڑھنا ہے، نہ اس کے لیے استغفار کرنی ہے، کیونکہ یہ اللہ اور اس کے رسول کے دشمن ہے. اور اگر آپ ان کے لیے 70 دفعہ بھی مغفرت کریں گے، ہم ان کے حق میں آپ کی دعا قبول نہیں کریں گے. لیکن اللہ تعالیٰ نے یہ سب کچھ دیکھا، اس لیے کہ اس کے ساتھ جو لوگ اٹیچ تھے انہیں نبی علیہ السلام کے اخلاق کا پتہ چلے. پھر اس کا اپنا بیٹا صحابی تھا، اس کا نام بھی عبداللہ تھا، عبداللہ ابن ابی کا بیٹا تھا، عبداللہ بن ابی. وہ تو پکا صحابی تھا، اور باقی لوگ بھی امپریس ہوئے نبی علیہ السلام کے اخلاق سے. تو یہ چیزیں وہ ہیں جو قرآن و سنت میں رپورٹ ہوئی ہیں. قدرتاً کوئی معاملہ ہو جائے، جس طرح بخاری مسلم میں آیا کہ ایک کاتب وحی تھا جس نے سورہ آل عمران نبی علیہ السلام سے پڑھی اور باقاعدہ لکھی، اور بعد میں اس نے کہا کہ نبی کو تو کچھ نہیں پتا، جو میں لکھ دیتا ہوں وہ وہی ہے، نعوذ باللہ. نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ زمین اسے قبول نہیں کرے گی. اسے دفناتے تھے، اس کی لاش باہر نکل آتی تھی. لوگوں میں مشہور ہو گیا کہ شاید رسول اللہ کے ساتھ ہی یہ کرتے ہیں. پھر انہوں نے پبلکلی اسے دفنایا آبزرو کرنے کے لیے، لاش پھر باہر آ گئی. یعنی نبی علیہ السلام کے ساتھیوں کی یہ تربیت نہیں تھی کہ وہ شخص جو کاتب وحی ہو کر مرتد ہوا اسے بھی کوئی نقصان پہنچاتے. اس سے بڑا کیا جرم ہو سکتا تھا؟ وہ اپنی نیچرل ڈیتھ مرا، اور اللہ تعالیٰ نے مرزانہ طور پر اسے باہر پھینکا. لیکن یہاں پر کیا کر رہے ہیں؟ وہ اسے دفنانے نہیں دے رہے. اس سے آپ نے اس ملک کو رہنے کے قابل نہیں چھوڑا.